अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सीओ कॉन्फ्रेंस, पीटीआई ने डी चौक पहुंचने का ऐलान कर दिया है। प्रोग्राम में इस हवाले से बात होगी। उसके अलावा आईनी तरमीम में तीनों मुसव्वदे अब मंजर आम पर आ गए हैं, इस पर बात करेंगे। और आखिर में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का दौर क्या इख्तिताम के करीब पहुंच गया है? जो नोटिफिकेशन जारी किया गया रजिस्ट्रार ऑफिस से बज़ाहिर नजर तो ऐसा ही आता है, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में बड़े ट्विस्ट एंड टर्न्स होते हैं। आगाज करते हैं कुफर टूटा खुदा खुदा करके, जो मुसव्वदा जिसके लिए बड़ी हब्बड़ दब्बड़ का लफ्ज से बेहतर कोई लफ्ज हो नहीं सकता, एक हिजान बर्पा किया गया था कि इस अमेंडमेंट को पास करा लिया जाए। एक ऐसी अमेंडमेंट जिसका मुसव्वदा किसी ने नहीं देखा था, अब फाइनली उसका एक कच्चा मुसव्वदा मंजर आम पर आ गया है, हुकूमत की जानिब से भी, जेयूआईएफ की जानिब से भी और पीपल्स पार्टी की जानिब से भी। क्विकली जरा हम हुकूमती मुसव्वदे का जायजा लेते हैं कि हुकूमती मुसव्वदा क्या कहता है। मुजव्वजा तरमीम में विफाकी आईनी अदालत चीफ जस्टिस समेत 7 अरकान पर मुश्तमिल होगी। मुसव्वदे के मुताबिक आईनी अदालत के चीफ जस्टिस और जजेस के नाम पार्लिमानी कमेटी के जरिए वजीर आजम को दिए जाएंगे। जज की उम्र 40 साल, 3 साल अदालत और 10 साल वकालत का तजर्बा लाजमी होगा। विफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस तकर्रुर सदर वजीर आजम की मुशावरत से करेंगे। विफाकी आईनी अदालत के बाकी मेंबरान का तकर्रुर सदर चीफ जस्टिस की मुशावरत से करेंगे। जज की बरतरफी के लिए विफाकी आईनी काउंसिल कायम की जाएगी। किसी भी जज की बरतरफी की हतमी मंजूरी सदर ममलिकत दिया करेंगे। विफाकी आईनी अदालत का फैसला किसी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकेगा। चारों सूबाई आईनी अदालतों के फैसलों पर अपील विफाकी अदालत में हो सकेगी। मुसव्वदे के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का तकर्रुर भी 8 रुकनी पार्लिमानी कमेटी के जरिए होगा और 3 सीनियर तरीन जजेस में से किया जाएगा। जेयूआईएफ का एक मुसव्वदा सामने आया है। तहरीक इंसाफ इससे पहले कह चुकी है, सलमान अकरम राजा साहब मेरे ही शो में, कि वो भी अपनी तजावीज देंगे। तो देखते हैं कि तहरीक इंसाफ की तजावीज इनमें से कौन सी शामिल की जाती है। लेकिन जो अभी एक कच्चा मुसव्वदा मंजर आम पे आया है वो कुछ यूं है कि जेयूआई ने 24 तरामीम की तजवीज कर दी है। मुसव्वदे के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में आईनी बेंच तश्कील दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस समेत 5 जजेस पर मुश्तमिल बेंच बनाया जाए। हाई कोर्ट्स में चीफ जस्टिस समेत 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल बेंच तश्कील देने की जो तजवीज है, ये भी जेयूआई की तरफ से आई है। 19वीं तरमीम का खात्मा और 18वीं तरमीम को मुकम्मल बहाल करना भी तजवीज में शामिल है। आईनी बेंच को आईनी तनाज़ात या तशरीह का इख्तियार होगा। सूबाई आईनी बेंच के फैसलों के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच में होगी। सदर की जानिब से भेजे गए सवाल की समाअत आईनी बेंच में हुआ करेगी। जेयूआई की आर्टिकल 38 में तरमीम की तजवीज है। सरकारी और निजी सतह पर 1 जनवरी 2028 से सूद का मुकम्मल खात्मा किया जाए। पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा जो है वो भी मंजर आम पे आया है। वो क्या कहता है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। पीपल्स पार्टी ने आर्टिकल 184 खत्म करने की तजवीज दी है कि इसमें तरमीम से चीफ जस्टिस का अज खुद नोटिस लेने का इख्तियार खत्म हो जाएगा और अज खुद नोटिस का इख्तियार प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के पास ही रहेगा। पीपल्स पार्टी के आईनी मुसव्वदे में आर्टिकल 175A में एक विफाकी आईनी अदालत के कयाम की तजवीज दी गई है, जो 5 जजेस पर मुश्तमिल होगी, जबकि चीफ जस्टिस आईनी अदालत इसकी सरबराही किया करेंगे। मुसव्वदे के मुताबिक हर सूबे से बारी की बुनियाद पर आईनी अदालत के चीफ जस्टिस मुकर्रर होंगे, जबकि चीफ जस्टिस की अपनी मुद्दत 3 साल होगी, जो रोटेशन पॉलिसी की बुनियाद पर होगी। विफाकी आईनी अदालत का फैसला हतमी होगा और किसी भी फोरम पर अपील नहीं हो सकेगी। 4 सूबाई आईनी अदालतों के कयाम की तजवीज भी दी गई है, जिसके सरबराह चीफ जस्टिस सूबाई आईनी अदालत होंगे और बाकी जजेस का तयन हुकूमत कानून के मुताबिक करेगी। सूबाई आईनी अदालत का फैसला विफाकी आईनी अदालत में चैलेंज हो सकेगा। पीपल्स पार्टी के मुसव्वदे में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जजेस तकर्री के लिए आईनी कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कयाम की तजवीज भी शामिल है। आईनी कमीशन में आईनी अदालत के चीफ जस्टिस, 2 सीनियर जजेस, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, विफाकी वजीर कानून, पाकिस्तान बार काउंसिल का नुमाइंदा और कौमी असेंबली और सेनेट के अरकान शामिल होंगे। कौमी असेंबली के 2 अरकान में से एक हुकूमत का और दूसरा अपोजिशन का होगा, जिनकी नामजदगी स्पीकर कौमी असेंबली करेंगे, और इसी तरह सेनेट से एक रुकन हुकूमत और एक अपोजिशन का होगा। प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे साथ सैयद नवीद कमर साहब मौजूद है, उस कमेटी का हिस्सा भी है जहां पर ये आईनी मुसव्वदे के बारे में गुफ्तगू हो रही है। आज का जो इजलास था, आज की जो सिटिंग थी, वो कितनी सैर हासिल रही, इस पे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया नवीद साहब ज्वाइन करने के लिए। आज की इस मीटिंग के बाद आप लोग कितने करीब है किसी कंसेंसस के, क्योंकि आईनी अदालत के ऊपर आपका और मौलाना साहब का इख्तिलाफ है, मोर और लेस बाकी चीजों पर अग्रीमेंट है। मौलाना उससे पीछे हटने को तैयार नहीं है, आप लोगों की भी शदीद ख्वाहिश है, तो कंसेंसस के कितने करीब है आप लोग?
دیکھیں ظاہر ہے کہ جب مذاکرات ہوتے ہیں اور خاص کر جب سیاسی معاملوں میں گفتگو ہوتی ہے تو پھر گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. دونوں سائڈز کو جو ہے فلیکسیبلٹی دکھانی پڑتی ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہم اس مرحلے پہ ہیں جہاں ہم کافی قریب آگے ہیں. اب کچھ اور باتیں رہتی ہیں, لیکن میں پر امید ہوں کہ یہ انشاءاللہ چیزیں سیٹل ہو جائیں گی. کتنی زیادہ آپ لوگوں کے لیے کمٹمنٹ ضروری ہے آئینی عدالت سے, کیونکہ مولانا صاحب آئینی بینچ کی بات کرتے ہیں اور وہ ان کی وہ ایسی شرط ہے جس کے اوپر وہ ابھی تک ووٹ نہیں دے رہے ہیں. انہوں نے کئی عرصے سے اس کے اوپر نیگوزیشن کر رہے ہیں. کیا آپ کے لیے یہ فلیکسیبل پوائنٹ ہے یا یہ ڈیل بریکر ہے اگر آئینی عدالت کا بات نہ مانی گئی؟ دیکھیں ظاہر ہے کہ ہمارا پورا جو سلسلہ رہا ہے سی او ڈی سے لے کے آج دن تک وہ کانسٹیٹیوشن کورٹ کے لیے رہا ہے, اور اس لحاظ سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک وقت کی ضرورت بھی ہے. لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کے فری اپ کرنے کے لیے بھی, اور جو سیاسی ایشوز کو بار بار جو کورٹس کے سامنے لایا جاتا ہے تو اس میں بھی کوئی اسپیشلائز سسٹم ہو اس سے ڈیل کرنے کا. تو ظاہر ہے کہ کانسٹیٹیوشن کورٹ ہی جواب ہے ہمارے حساب سے, لیکن ڈیل بریکر جیسی کوئی چیز نہیں ہوتی. تو کچھ وہ شاید کم ہو, کچھ ہم زیادہ ہوں, کہیں نہ کہیں بات بن جائے گی. آئینی بینچ کے بارے میں آپ کی اسٹرانگ ریزرویشنز ہیں یا وہ بھی کسی حد تک قابل قبول ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کے لیے؟ دیکھیں ہمیں اس ساری گفتگو کو آپس میں مکمل کرنے تھے. آپ کے سامنے جب جوائنٹ ہمارا مسودہ آئے گا جے یو آئی کا اور پیپلز پارٹی کا, تو یہ ان ساری باتوں کا جواب اس میں آئے گا. صحیح, چلے فی الحال آپ کا مسودہ سامنے آ گیا ہے, اس کے کچھ چیزیں نکات ہیں, اس حوالے سے بات کر لیں. اس کے بارے میں بڑی کلیئر ہے جے یو آئی ایف, انہوں نے کہا کہ خالی 200 کیسز ہیں. کامران مرتضی صاحب نے وہ فگرز کوٹ کیے ہیں جو منصور علی شاہ صاحب نے کچھ عرصے پہلے اپنے جوڈیشل اکیڈمی کے خطاب میں بات کی. صرف 200 آئینی کیسز ہیں, اس کے لیے آپ ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنانا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ پھر آپ صوبوں کے اندر بھی, یعنی کل ملا کے 5 سے 6 کوڈز بنائیں گے آپ. ایک پیرلل نظام آپ ساتھ کھڑا کر رہے ہیں صرف 200 مقدمات کے لیے. سر نہیں, سوال 200 مقدمات کا نہیں ہے, سوال یہ کہ اس پہ وقت کتنا جاتا ہے اور فوکس کتنا ہوتا ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ آئے دن کوئی نہ کوئی پٹیشنز ہوتی ہیں اور چیزیں جو کہ اصولی طور پہ پارلیمنٹ میں سیٹل ہونی چاہیے وہ جا کے کورٹس میں جاتی ہیں. تو بیک لاگ کی اگر آپ بات ہے تو بیک لاگ تو بڑھتا گیا ہے نا. بیک لاگ پارٹلی اس لیے بھی ہوا ہے کہ ججز کی تعداد بھی زیادہ ہونی چاہیے, لیکن پارٹلی اس لیے بھی ہوا کہ ججز کا ٹائم بہت سارا ان چیزوں پہ, چاہے وہ 150 ہوں 200 ہوں جتنے بھی ہوں, اور وہاں 6000 جو ہے تو پروپورشنیٹلی تو بہت زیادہ نمبر ہے. 62,000 ہے آج کا جو فگر لا منسٹر نے دیا. تو اس لحاظ سے آئی تھنک ٹائم اگر فری اپ ہو تو اٹس ناٹ دا نمبر آف کیسز. سر لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل جوڈیشل ریفارمز لگ رہے ہیں, کیونکہ لوور کورٹس کے اندر بیک لاگ اس سے بھی زیادہ ہے. اگر ہم لوور کورٹس کی بات کریں, میرے پاس 24 لاکھ کیسز جو ہیں وہ لوور کورٹ کے اندر ہے, خالی 8000 ججز ہیں. وہاں فوکس نہیں ہے, یہ ان کیسز کے اوپر فوکس ہے جن کا پولیٹیکل آؤٹ کم ہے اور جو پولیٹیکلی اس پورے لینڈسکیپ کو ری شیپ کریں گے. نہیں دیکھیں نا, ون از ناٹ این آلٹرنیٹو فار دا ادر. جو لوور جوڈیشری میں بھی نمبرز بڑھانے کی سخت ضرورت ہے, وہاں ریسورسز دینے کی زیادہ ضرورت ہے. لیکن کیونکہ صرف یہ والی کورٹس جو ہیں, ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ, وہ آئین کے ذریعے ریگولیٹ ہوتی ہیں. باقی کورٹس جو ہیں وہ آئین میں نہیں آتی, وہ نارمل ایڈمنسٹریٹو پروسیجر سے یا نارمل قوانین سے ہوتی ہیں. تو اس کو جو ہے ہینڈل کرنا وہ ایک الگ پروسیجر ہے اور وہ بھی ہونا چاہیے, ہم بالکل اس کو سپورٹ کریں. لیکن ابھی صاحب کتنا کاسٹ افیکٹو ہے, یعنی کہ آپ 200 کیسز آپ سمجھتے ہیں وہ بہت زیادہ وقت لیتے ہیں, لیکن اس کے لیے آپ 4 کورٹس بنائے, اسٹاف ہوگا, ججز ہوں گے. میرا اس پہ جواب تو سمپلی یہ ہوگا کہ یہ 200 بھی نہیں ہونے چاہیے, ایک بھی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک بات, سیاسی معاملات کو عدالتوں میں جانا ہی نہیں چاہیے نا. سر اس لیے پیپلز پارٹی سے بات کر رہے ہیں, میں تو کہتا ہوں کہ اس لیے اگر نارمل
پیپلز پارٹی سے ہمارا خیال تھا کہ یہ تجویز آئے گی کہ یہ معاملات پارلیمنٹ کے اندر کنسنسس کے ساتھ حل کرنے کی طرف ہمیں پروسیجرز بنانے چاہیے، یہ نہیں کہ ایک آلٹرنیٹ پیرالل جوڈیشل سسٹم کھڑا کر دیا جائے جس کے اندر ججز کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر بھی میں آتی ہوں کہ وہ بھی پھر ایک کنٹروورشل طریقے سے لگتا ہے کہ حکومت مزید کنٹرول کرنا چاہتی ہے اس پیرالل جوڈیشل سسٹم کو. نہیں دیکھیں، پیرالل جوڈیشل سسٹم نہیں ہوگا، یہی جوڈیشل سسٹم ہے، اس کو سٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے کہ آپ نے چیزوں کو الگ الگ جو ہے ہینڈل کرنا ہے. آئی تھنک آپ تھوڑا انتظار کر لیں کہ آخری جو ریزلٹ آپ کے سامنے آ جائے تو پھر یہ تنقید بھی شاید خود بخود زائل ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا، ووٹ کیسے مینج کریں گے؟ بیکاز ایک تو ظاہر سی بات ہے کہ اس پورے جو ترمیم ہے اس کے مسودے کے اوپر ڈسکشن ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کو آپ نے پارلیمنٹ سے اور سینٹ سے پاس بھی کروانا ہے. ووٹ آپ لوگوں کے پاس کمپلیٹ ہے یا ابھی بھی اگر مگر مولانا کے ووٹ کے اوپر زیادہ ریلائی کر رہے ہیں آپ لوگ؟ نہیں، دونوں باتیں جو ہیں وہ درست ہیں. حکومت کے مطابق ان کے پاس نمبرز پورے ہیں اور ہمارے پاس بھی ریلائبل انفارمیشن ہے کہ نمبرز ان کے پاس ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ نمبرز جو آپ ادھر ادھر سے مانگے تانگے والے نمبرز نہ ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس ہو جس میں سارے لوگ آن بورڈ ہوں. مولانا کے ادھر ادھر کی بات نہیں ہے. مولانا از ویری مچ اسٹیک ہولڈر ان پارلیمنٹ. تو جہاں مسلم لیگ نواز ہوگی اور پیپلز پارٹی ہوگی اور ایم کیو ایم اور باقی الائز ہوں گے، وہاں ہماری پوری کوشش ہے کہ مولانا بھی آن بورڈ ہوں تاکہ ایک براڈ بیسڈ کنسنسس ہم. لیکن اگر نمبر کے حوالے سے ٹیکنیکلی میں بات کروں تو مولانا صاحب کے ووٹ کے بغیر بھی آپ کے پاس سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں نمبر پورے ہیں، یہ فیکچولی کریکٹ بات ہے؟ نہیں، نمبرز ان دا سینس کہ اگر ہم واقعی اور ووٹس بھی اگر لے لیں تو ہو سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ وہ راستہ اپنائیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے ایک کلین کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کریں. جیسے میں نے کہا، مانگے تانگے والے ووٹوں پہ تو پھر ایک پروسیس بھی انیشیٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک بات ہے، وہ چیلنج ہوگا، عدالتی مزید الجھاؤ ہوگا، مزید کمپلیکیشن ہوگی. ٹائم لائن کیا ہے آپ کے ذہن میں؟ 25 اکتوبر سے پہلے یا اس کے بعد بھی جا سکتی ہے یہ ٹائم لائنز کے چکروں میں تو ہم پھنسے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. دیٹ از ناٹ ورک آن اے ٹائم لائن، دیٹ از ورک آن دا گول. اور گول کے حساب سے میرا خیال ہے کہ جیسے ہی کوئی کنسنسس ہو جاتا ہے ہم موو کر سکتے ہیں آگے. سو کیا وہ گول جو ہے جو آپ نے حاصل کرنا ہے وہ 25 تاریخ سے پہلے اس کے قریب پہنچ جائیں گے یا اس سے آگے وقت لگ سکتا ہے؟ کیونکہ بھی بہت ساری بیٹھکیں ہونی ہے، کنسنسس آگے بھی ہو سکتا ہے. وہ اتنا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ چیز نہیں ہے، لیکن میرے حساب سے جہاں ہم آج کھڑے ہیں اس حساب سے پہلے ہو جائے گا. ایز اے ویل وشر آف دس گورنمنٹ، بیکاز اب اس کا حصہ تو نہیں لیکن بڑی آپ کے ووٹوں کے سہارے یہ حکومت کھڑی ہے، نوٹیفیکیشن کر دینا چاہیے اگلے چیف جسٹس آف پاکستان کا. حکومت جان بوجھ کے معاملے کو کنٹروورشل کر رہی ہے، الجھا رہی ہے. نہیں، میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک سیاست کھیلی جا رہی ہے نا سپریم کورٹ کے ساتھ، کہ کوئی ایک پارٹی کہتی ہے کہ فلاں جج ہمارا ہے اس لیے آج ہی اس کی نوٹیفیکیشن نکالو، ہو جائے گی، ان کو ٹائم ہو جائے گی. پچھلی بار کر دیا تھا نا 3 مہینے پہلے آپ نے. لیکن اس کو پولیٹیسائز نہ کریں. جو بار بار کبھی ایک پارٹی کہتی ہے کہ منصور علی شاہ کو نوٹیفائی کرو، دوسری پارٹی کہتی ہے، مطلب لیٹ اس موو اوے. اگر آپ کی ہی پریزیڈنٹ کو دیکھیں تو پچھلی مرتبہ آپ لوگوں نے 3 مہینے پہلے نوٹیفائی کر دیا تھا، اس میں کلیئرٹی تھی، یہ آپ لوگوں نے ایک مثال سیٹ کر دی، تو اسی کے بیسس پہ. ماریا دیکھیں، اس وقت ہم آئینی ترمیم کی بات کر رہے ہیں. دا انٹائر وے دا سسٹم ول ورک. اس میں آپ اجلت میں پہلے نوٹیفیکیشن چاہتے ہیں، اس کے بعد آپ جو فائنل شیپ آف تھنگس چاہتے ہیں، تو یہ تو اس میں بھی تو گڑبڑ ہے نا. صحیح. اچھا، یہ کوئی خدشہ ہے، کوئی دھڑکا ہے؟ میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں. یہ بات قائرہ صاحب نے بھی کہی، یہ بات خواجہ آصف صاحب نے بھی کہی، جس میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اگر کوئی تبدیلی آتی ہے سپریم کورٹ کے اندر تو الیکشن کا آڈٹ ہوگا، ہو سکتا ہے گورنمنٹ بھی جا سکے. یہ کوئی سیریس کنسرن ہے؟ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے ان کے کیمپ میں؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی کا تو خیر یہ کنسرن نہیں ہے، کیونکہ لیکن
یہ ساری چیز میں ساری پارٹیاں ون وے اور ادر جو پولیٹیسائزیشن آف جوڈیشری ہو گئی ہے اس میں یہ سب چیزیں آ رہی ہیں کہ ایک حکومت بیٹھی ہے جن کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں فلاں یا فلاں یا فلاں جج آ گیا تو ہماری گورنمنٹ کو جو ہے وہ اڑا دے گا یا الیکشن کو انل کر دے گا. دوسری پارٹی کہتی ہے کہ فلاں جج جب تک ریٹائر نہیں ہوتا تب تک اگر کوئی فیصلہ ہوا تو ہمیں جو ہے وہ پھانسی لٹکا دی جائے گی. فار گاڈ سیک کیا دیز آر آل آنریبل ججز. ہم نہ یہ سیاست کریں. جتنا ہم سیاستدان بھی اس میں سے ودرا کریں گے اتنا ہم سپیس دیں گے سینئر جوڈیشری کو کہ وہ بھی معاملات کو اسٹریم لائن. جسٹ ٹو بی کلیئر، آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی تبدیلی آتی ہے اس کے علاوہ کوئی حکومت کو کوئی پرابلم تو نہیں ہونی چاہیے؟ کوئی جو خدشات ہیں یہ کون ڈرا رہا ہے؟ یہ دیکھیں کل کیا ہوگا یا نہیں ہوگا یا ہائپوتھیٹیکل کوسچنس کو میں جواب نہیں دے سکتا، لیکن میرا خیال ہے کہ ایز اے میٹر آف پرنسپل ان چیزوں میں جو ہے اس ڈبیٹ میں نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے. اور ایک خام خواہ کون ڈرا رہا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ بیکاز کمنگ فرام ٹو ڈفرنٹ سینئر پولیٹیشینز، اگر وہ بات کر رہے ہیں ایک ڈیفینس منسٹر ہے. دیٹ مائٹ بی دیئر ویو، میں اس کو ڈینائی نہیں کر سکتا، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں اجتناب کرنا چاہیے. صحیح. بہت شکریہ سید نوید قمر صاحب. بریک کے بعد پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اس ہفتے ایس سی او کانفرنس ہونے جا رہی ہے پاکستان کے اندر، لیکن ساتھ ساتھ جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے اس کا میدان بھی گرم ہے. تحریک انصاف نے 15 تاریخ کو اسلام آباد میں ایک پروٹیسٹ کا اعلان کر دیا. شیخ وقاص اکرم جو کہ سیکرٹری اطلاعات ہیں، انہوں نے اس بات کا اعلان کیا اپنی ٹویٹ کے ذریعے، اور وجہ یہ بتائی کہ چونکہ عمران خان صاحب سے گفتگو کرنے دی جا رہی، ان سے تعلق نہیں، اس وقت رابطہ نہیں ہے پارٹی میں سے کسی کا، اس لیے یہ اپنی حکومت سے یہ شرائط منوانا چاہتے ہیں. حکومت کی جانب سے اس کو ایس سی او کو ڈسرپٹ کرنے کی کوشش کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے. کیا کہتا ہے حکومتی کیمپ؟ سنیے. ایک ایسے موقع پہ جب 12-14 چیف ایگزیکٹو ملکوں کے وزرائے اعظم سربراہ جو ہیں وہ یہاں پہ آئے ہوں گے، اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے، پاکستان کو ساری دنیا کے سامنے شرمندہ کرنے کے لیے یہ اس کا سامان کر رہے ہیں. یہ کوئی سیاسی جماعت نہیں، انتشاری ٹولہ ہے، اور یہ پاکستان دشمن لوگ ہیں. ان کا مقصد شنگھائی کانفرنس کو جو ہے وہ سبوتاج کرنا ہے. کیا ڈی چوک کے احتجاج سے عمران خان آزاد ہو جائیں گے؟ پی ٹی آئی کا ہمیشہ یہ ایجنڈا رہتا ہے کہ ملک کو ہمیشہ ڈیسٹیبلائز رکھیں، دشمنوں کے کہنے پہ کام کریں، دوسروں کے بچوں کو کروانے کے چکروں میں ہیں. تحریک انصاف کے اندر بھی سب لوگ 100% سولڈ نہیں ہے کہ اس وقت یہ احتجاج کیا جانا چاہیے ہے. ملک علی محمد خان صاحب آن ریکارڈ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت احتجاج کے لیے یہ وقت مناسب نہیں ہے. میں سے ذاتی طور پہ اگر پوچھیں تو ہم سب یہ کہیں گے احتجاج نہیں ہونا چاہیے. یہ سارے ہمارے جو ہیں آنریبل مہمان ہیں، اور یہ صرف حکومت کے نہیں، اپوزیشن کے نہیں، پورے ملک کے مہمان ہیں، اور یہ کامیابی کسی حکومت کی نہیں، پورے ملک کی ہوگی. جے او آئی ایف جس کی بڑی قربتیں ہیں آج کل تحریک انصاف سے، وہ بھی یہی مشورہ دے رہی ہے کہ اس وقت پہ یہ احتجاج اسلام آباد میں کرنا مناسب نہیں ہوگا. دیکھیے اس کے لیے ہماری ان کے لیے بھی ریکویسٹ تو یہی ہوگی کہ وہ یہ موقع نہیں ہے اس موقع پہ احتجاج کیا جائے. لیکن جب اس طرح کی انٹرنیشنل کانفرنسز ہوتی ہیں تو کیا اس موقع پہ احتجاج نہیں کیے جاتے؟ سیاسی احتجاج بھی ہوتے ہیں، بہت سارے سوشل ایشوز کے اوپر شرائط منوانے کے لیے بھی احتجاج کیے جاتے ہیں. ظاہر سی بات ہے پوری دنیا کا میڈیا آیا ہوتا ہے، سب کا فوکس ہوتا ہے، تو جو بھی پریشر گروپس ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس کی آڑ میں اپنے مطالبات سب کے سامنے رکھے، کوریج زیادہ ملے گی. اٹس جسٹ شیئر آپٹکس، اور دنیا بھر میں ایسا ہوتا رہا ہے. یہ برسلز کے اندر نے دیکھا کہ فارمرز نے ایک کیوس کریٹ کیا ای یو پارلیمنٹ کے باہر، جو ای یو سمٹ تھی، اور پھر وہاں پہ انہوں نے کچھ اپنے لیے ریلیف حاصل بھی کر لیا تھا. ادھر بھی دنیا بھر سے لیڈران آئے ہوئے تھے، لیکن وہاں فارمرز نے وہاں پر اپنی باتیں منوا لی. یو این سیکیورٹی کونسل کے بعد ہمیشہ ڈسرپشن رہتی ہے. جب بھی وہاں پہ دنیا بھر سے لیڈرز آتے ہیں تو اپنے مختلف ایشوز کے لیے لوگ وہاں پہ احتجاج کرتے ہیں. غازہ کے اوپر بار بار احتجاج ہوتا ہے وہاں پہ، خاص طور پہ جب نیتن یاہو آتے ہیں. میونک کے اندر جب ورلڈ لیڈرز مل رہے تھے تو اس وقت ہم نے دیکھا کہ وہاں پر اینٹی وار ڈیمونسٹریٹرز باہر کھڑے ہو جاتے ہیں. ادھر کی انتظامیہ کے لیے بھی سخت مشکل ہوتی ہے، ان کو ظاہر سی بات ہے کہ ان کو کنٹین کرنا ہوتا ہے، لیکن احتجاج کرنے دیا جاتا ہے. یو این کی کلائمیٹ کانفرنس تھی، وہ سسپینڈ ہو گئی جب وہاں پر اس کو ڈسرپٹ کر دیا پروٹیسٹرز نے. اور چونکہ فلسطین کے حوالے سے لوگ بہت زیادہ اس وقت اپنی آواز اٹھاتے ہیں تو یہ پھر کانفرنس ہو نہیں پائی تھی. سو کیا ایسے موقع پہ کوئی احتجاج کرنا کوئی بہت ہی آؤٹ آف دا بلو یا کوئی بہت ہی جسے کہتے ہیں انوکھی بات ہے؟
तारीख तो बताती है ऐसा नहीं है। बिलावल भुट्टो साहब भी ऑन रिकॉर्ड है, हमें याद है जब ओआईसी थी 2 साल पहले, और उस वक्त जाहिर सी बात है अपोजिशन निगोशिएट कर रही थी अपने लिए पॉलिटिकल स्पेस, तो जो ओआईसी होगी नहीं होगी इसके बारे में पीपल्स पार्टी क्या कहती थी, ये बिलावल भुट्टो साहब की जुबानी सुनिए। नेशनल असेंबली मंडे तक अदम एतमाद का मोशन पेश नहीं करता तो फिर मेरा तजवीज मेरा पार्टी को, अपोजिशन जमातों को ये होगा कि हम उस हॉल से नहीं उठेंगे और हम देखते हैं कि आपका ओआईसी कॉन्फ्रेंस कैसे होता है। प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे साथ मौजूद है शेख वकास अकरम साहब। बहुत शुक्रिया शेख साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ये जो एहतजाज है एससीओ के हवाले से, ये फाइनलाइज्ड है? क्या ये एहतजाज तहरीक इंसाफ करने जा रही है, या इसके ऊपर अभी फैसला सारा साजी होनी है, या इसके ऊपर राय तकसीम है पार्टी के अंदर? पहली बात तो ये है जी कि ये एससीओ के हवाले से नहीं है, मैं थोड़ी सी करेक्शन कर दूं। ये इस हवाले से है कि हमने एक शेड्यूल दिया था पंजाब में एहतजाज का, जिसपे हमने मुल्तान और साहिवाल में एहतजाज किया 11 तारीख को, फिर 12, फिर 13 और फिर 14 के ऊपर आके हमने वो एहतजाज खत्म कर दिया। 13 को ही शायद खत्म कर दिया था। उसमें हमने ये डिसाइड किया था और ये एलामिया इशू किया था पॉलिटिकल कमेटी ने कि हम जब ये पंजाब की सीरीज ऑफ एहतजाज जो है 13-14 तक ये खत्म हो जाएगी तो फिर हम एक दफा दोबारा बैठेंगे पॉलिटिकल कमेटी और इस्लामाबाद के एक फैसला कुन या एक ग्रैंड किस्म के एहतजाज की कॉल दी जाएगी। वो कब होगी, वो 19 को होती है, 20 को होती है, 18 को होती है, वो फैसला हालात देख के पॉलिटिकल कमेटी ने करना था। ठीक है। अब अचानक एक नई सिचुएशन ये डेवलप हुई कि कोर्ट ने हमें इजाजत दी थी, हमें पहले भी इजाजत नहीं दे रहे थे खान साहब से मिलने की। हम जो सियासी लोग मिलते थे, मारिया बीबी, वो मिलते थे थर्सडे को 6 लोग। हमारे 6 लोगों की थर्सडे वाली मुलाकातें बंद हो गई हैं 5-6 हफ्ते से। सही। मगर हम फिर भी नहीं इस पे बोले। हमने कहा कि चलो लॉयर्स मिल रहे हैं, फैमिली मिल रही है, खान साहब की वेलबींग जो है वो हम तक पहुंच रही है, अगर कोई पैगाम होता है तो वो भी आ ही जाता है, कोई ऐसी बात नहीं। अब फिर बीच में लॉयर्स की मुलाकातें भी बंद हो गई, फैमिली गिरफ्तार हो गई, दोनों बहनें चली गई, एक बहन रह गई, उनकी मुलाकात भी बंद हो गई। वो इंतजार पंजोता साहब भी उस दिन उन्होंने वही कंटेम्प्ट फाइल की थी कि जी हमारी तो इजाजत थी मिलने की, तो आपने हमारी मुलाकातें बंद कर दी हैं। तो बिल्कुल खान साहब के साथ कम्युनिकेशन जीरो हो गई। फिर ये बैन हो गया कि कोई भी किसी को नहीं मिल सकता है। ठीक है। इस दौरान ये खबरें आने लग गई कि खान साहब को मिसट्रीट किया जा रहा है, उनको बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा महीने सवा से, उनको एक्सरसाइज नहीं करने दी जा रही, उनको जो है वो पेशियां भी आपको पता है खत्म कर दी गई, और आपने ये और हमें मतलब है कि खाने के हवाले से, उनके ट्रीटमेंट के हवाले से अजीबो गरीब खबरें हम तक पहुंचने लग गई। हमारे पास तस्दीक का कोई जरिया नहीं था। जब हम जेल हुकाम से राब्ता करते थे सुपरिटेंडेंट से, तो वो कहता था कि ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा अब वी कांट बिलीव हिम। वाई वी कांट बिलीव हिम? बिकॉज वो भी उसी हुकूमत का है जिस वस्ताई हुकूमत के खिलाफ हम ये सारी तहरीक चलाए हुए हैं। हमारी एक मासूमाना सी एक डिमांड थी जो एक हर कैदी का राइट है, किसी प्रोटोकॉल वाले का नहीं। साहब का वजीर आजम के तो और बहुत से राइट्स प्रोटोकॉल होते हैं, उसको छोड़ के एक आम बेसिक कैदी का कि उसकी फैमिली और उसके वकला 200 प्लस केसेस हों और आप एक कैदी को ना मिलने दें, ये तो नहीं हो सकता ना जी। और डॉक्टर उनका राइट है उनका डॉक्टर। सही। सो इस वक्त थोड़ा सा स्पेसिफिक सवाल है। तो अभी आप क्योंकि इमरान खान साहब के साथ आपके मिलने मिलाने कांटेक्ट को खत्म कर दिया, तो ये एहतजाज उसके लिए है। अभी आर यू गोइंग फॉरवर्ड विद दिस एहतजाज? कोई तारीख फाइनलाइज कर ली है आप लोगों ने, और इस्लामाबाद में ही आएंगे, रेड जोन में आएंगे, या कोई जगह मुख्तस कर ली? हमने 15 तारीख का ऐलान किया है और उसको हमने ऐसे ऐलान किया है, मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने हमें खान साहब से 14 तक न मिलने दिया तो फिर हम 15 को इस्लामाबाद आ रहे हैं और उसकी तैयारियां जो हैं वो तंजीमों ने शुरू कर दी। अल्लाह और फैसला, अगर आप मिलने देते हैं तो ठीक है। लेकिन इसमें राय क्या सबकी यकसा है? ये भी खबरें हैं कि राय तकसीम है कि इस्लामाबाद नहीं आना चाहिए, खासतौर पे अगर यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, बिकॉज माजी में आप लोगों ने लचक का मुजाहरा किया है आपकी पार्टी। पॉलिटिकल कमेटी जो 20 से 25 आदमियों का एक फोरम है, उसमें ये 98% राय के साथ जो है ये मंजूर हुई। 98%। अब 98% को कोई मेजोरिटी नहीं समझता। और ये पॉलिटिकल कमेटी इमरान खान साहब की हैंड पिक्ड है, जिस तरह कोर कमेटी भी खान साहब की हैंड पिक्ड है, तो ये इस तरीके से है। सही। और आपके एहतजाज के ऊपर भी जो है एक एतराज होता है कि जो लीडरशिप है, फॉर अंडरस्टैंडेबल रीजंस, आप लोगों ने वोट देने हैं, आप लोगों की अपनी इस वक्त वेल बीइंग जो है उसकी वजह से आपको तशवीश है, आप लोग लीड नहीं करते मुजाहिरों को, आपके फॉलोअर्स होते हैं, तहरीक इंसाफ के कारकुन होते हैं। तो जब लीडरलेस होता है
تو ایک تو سینس آف رسپانسبلٹی نہیں ہوتی کہ کل کو خدا نہ خواستہ اگر کیوس ہو تو اس کی رسپانسبلٹی کوئی نہیں لے گا. دوسرا پھر کلیئرٹی نہیں ہوتی, مورال ڈاؤن ہوتا ہے. یہ عاطف خان صاحب بھی آج کہہ رہے تھے کہ لیڈرشپ کے وہ ان کی ذاتی رائے ہے. میں عاطف خان صاحب سے بہت سی باتوں کو بالکل ایگری نہیں کرتا. ان کی ذاتی رائے, ہمارے بھائی ہیں, ہماری پارٹی میں اپنی رائے کی آزادی ہے. مگر بات یہ ہے کہ آپ نے کوئی ویژولز دیکھے ہوں گے, وہ پچھلی جو علی امین گنڈا پور صاحب آئے, آپ نے ایک موقع دیکھا جہاں پہ افواج پاکستان کے ہمارے بھائی جو ہیں ان کو کھڑا کر دیا گیا, ادھر سے ہزاروں کا ایک مجمع سامنے سے آ رہا تھا. آپ نے دیکھا کہ کوئی انتشار نہیں ہوا, کوئی لڑائی نہیں ہوئی, اور لوگ اس میں سے بڑے ہی سکون سے, آرام سے پہلے کھڑے ہوئے, ان کو کہتے رہے کہ ہمارا آپ سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, ہم انتشار پھیلانے نہیں آئے, آپ ہمیں مت روکیں, اور پھر وہ بیچ میں سے نکل کے چلے گئے. کسی بھی جگہ پہ پنجاب پولیس کے کتنے جوانوں کو علی امین صاحب نے خود ریسکیو کیا, کوئی ایسا وہ نظر نہیں آ رہا. ہاں, ہم نے شیلنگ جو ہے وہ برداشت کی ہے, اس کو روکنے کی کوشش کی ہے, ربڑ بلٹس آئیں وہ برداشت کی, وی کیپٹ موونگ. تو انتشار نہیں, آگے سے مزاحمت یہ ضرور کیا ہے برداشت کرنے کی حد تک, آگے لڑائی کی حد تک نہیں. آگے آئے ہیں, بڑا ذمہ دار ہے پی ٹی آئی کا ورکر. انہوں نے بہت شیطانی کرنے کی کوشش کی, انہوں نے سمجھا کہ ہم ان کو آگے سے اگریشن دکھائیں گے, ان کے وزیر اعلیٰ کو ایفیلیٹ کر کے لے جائیں گے تو یہ اگریشن دکھائیں گے, اور یہ جب ان کو سیدھی ربر بلٹس آئیں گی تو یہ آگے سے بھی اسی طرح کا وہ کام کریں گے. مگر ہمارے ورکر نے اور اس وقت کی قیادت نے باقاعدہ طور پہ بڑی سمجھداری سے مشتعل نہ ہوتے ہوئے یہاں وہ پہنچ گئے وداؤٹ اینی لاس. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی ایک جینوئن سی ڈیمانڈ ہے, یار آپ کیوں نہیں ملنے دیتے ان کی فیملی اور ڈاکٹر کو عمران خان صاحب سے؟ واٹس دا بگ ڈیل؟ کیوں نہیں ملنے دیتے؟ ماضی میں تو ملنے دیتے تھے, اب ایسا کیا ہوا, کیوں نہیں ملنے دے رہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب, وہ یہ سمجھتے ہیں, جو مجھے سمجھ لگی آپ کے اینکرز آج بات کر رہے تھے, ایسے جو حکومت کے ساتھ الائنڈ ہیں اپیرنٹلی, میں سب کا تو نہیں کہتا, جو ایک دو الائنڈ ہیں, جو جن کا اپیرنٹلی ایسے لگتا ہے کہ وہ الائنڈ ہے, ان کی باتوں سے یہ لگا کہ جی اگر خان سے یہ ملاقات کریں گے تو خان کوئی نئی ڈائریکشن دے دے گا, کوئی نیا احتجاج ہو جائے گا. یہ بیوقوف لوگ ہیں, ان کو اس بات کا نہیں پتا بھی اگر خان سے آپ نہیں ملائیں گے تو احتجاج کی کون تو پھر بھی آ گئی. تو آپ ملا دیں, تسلی ہو جائے گی, اور پھر جو 15 کا احتجاج ہے اس پہ کوئی لائمل طے ہو جائے گا. بٹ اگر ہم نہیں ملتے خان صاحب سے, یہ پولیٹیکل پارٹی کا فیصلہ ہے, یہ قیادت کا فیصلہ ہے کہ اگر خان سے ملاقات یہ نہیں کرواتے, ہمیں خان صاحب کی خیریت کا نہیں پتا چلتا, ڈاکٹر ان کو نہیں ملتا, ان کی بہن کو ان سے نہیں ملنے دیا جاتا, وکلا کو نہیں ایکسس دیتے, تو پھر یہ احتجاج 15 کو ہونے جا رہا ہے. مولانا صاحب جو آپ کے آج کل آپ ان کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں, بڑے قریب ہیں, وہ بھی آپ کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ فی الحال احتجاج کو اسلام آباد نہ لے کر آئیے, یہ ان کا سیاسی مشورہ ہے آپ لوگوں کو؟ میرے خیال میں وہ جس وقت انہوں نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے یہ مشورہ دیا, تب تک انہوں نے اعلانیہ پڑھا نہیں تھا. بعد میں اعلانیہ ہم نے ان کو بھیجا ہے جس پہ انہوں نے کہا کہ بالکل اٹ میک سینس, خان سے ملاقات کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. جتنا بڑا یہ ایشو حکومت والے بنا رہے ہیں, ٹاک شوز پہ آ کے کھپ مچا رہے ہیں, روز 4 پریس کانفرنسز کر رہے ہیں, ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ کرنے کی بجائے آپ ملاقات کرائیں اور جان چھڑائیں. یہ جو آج عظمہ بخاری صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس کی, اس میں انہوں نے کہا کہ کوئی 4 سے 5 لوگ آپ لوگوں نے خود اپنے چھپائے ہوئے ہیں. انہوں نے تو خیر حبس بیجا کا لفظ استعمال کیا, سینیٹر ابرو کا نام انہوں نے لیا, ان کو مل نہیں رہے ہوں گے نا, تو وہ آپ لوگوں نے ان کو ذرا غائب کیا ہوا ہے وہاں پہ. پھر کچھ ان کے رشتے داروں کی ویڈیوز میں دیکھ رہی تھی, کچھ ایم پی ایس کی, کہ بھائی ان کو بلایا گیا, پھر پتہ نہیں وہ مل نہیں پا رہے. یہ کیا چکر ہے؟ آپ لوگوں نے خود اپنے بندے جو انڈر گراؤنڈ کیے ہوئے ہیں, اس کو کوئی بھی کسی کو زبردستی اٹھا کے نہیں لے جا سکتا. زبردستی اٹھانے کے لیے اس طاقت کی ضرورت ہوتی ہے جو اس حکومت کے پاس ہے. جیسے شفقت عوان ہمارا سرگودے سے ایم این اے ہے, اس کے گھر جا کے توڑ پھوڑ کی حملہ کیا. جیسے حاجی امتیاز کے گھر جا کے اس کے ملازموں کو مارا, آج آپ نے ویڈیو دیکھیں گی. جیسے مبین ارشد جٹ جو ہے, اس کے والد کا, آپ نے ایم این اے کے والد کا گجرانوالہ سے آپ نے میسج سنا, انہوں نے کہا کہ اتنا ظلم میرے بچوں, میرے نواسیوں, پوتے پوتیوں اور بچیوں پہ ہو رہا ہے کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں آگ چھڑک کے اپنے آپ کو جو ہے جلا لوں. ایم این اے کی فیملی اس حد تک تنگ اور ذلیل کی جا رہی ہے, اور یہ سب کچھ یہ حکومت کروا رہی ہے آئینی ترمیم کے ووٹ لینے کے لیے. تو اس لیے اگر ہم نے لوگوں کو اور ان کی فیملیز کو سیو کرنے کی کوشش کی ہے تو کوئی مذاق نہیں ہے. کوئی پارٹی ہماری, ایم این اے ہمارے, سینیٹر ہمارے, انہوں نے کہا جی میں کون, تو خام خواہ, تو ان کے گھر والوں کو تو بتا دینا, وہ سوشل میڈیا پہ ویڈیوز ڈال رہے ہیں کہ ہمارا رابطہ نہیں ہو رہا, ان کو تسلی دے دیں لوگوں کو. اچھا دیکھیں, وہ جو فیملیز ہوتی ہیں نا جی, ان میں کئی رشتے دار آپ کے قریبی ہوتے ہیں, کئی آپ کے شریک ہوتے ہیں, کئی ایسے ہوتے ہیں جن کو آپ ہی 6 مہینے تک ملاقات, سال تک سلام نہیں لیتے. اب ایسے لوگوں کو بٹھا کے اگر کوئی ویڈیو بنواتا ہے تو بنوا لے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ واٹس دا بگر اسٹریٹجی ہے شیخ صاحب؟ مطلب حکومت آپ کال دیتے ہیں, حکومت ڈر کے سب کچھ بند کر دیتی ہے,
फिर आप लोग पीछे चले जाते हैं, फिर आप कॉल देते हैं, हुकूमत डर के सब कुछ बंद, ये आंख मचोली कैट एंड माउस ही चलेगा, ये इसके लॉन्ग टर्म क्या आप इससे हासिल कर पाएंगे सियासी तौर पे? मतलब देखिए, हालात के हिसाब से जो कैपेसिटी होती है, मेरे ख्याल में जो कैपेसिटी शो की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज करने की, इन हालात में, इस सख्त शैलिंग में, इतनी रबड़ बुलेट्स में, पंजाब से केपी से बड़ी मेजॉरिटी और सिंध से इधर से जो लोग पहुंचे और इस्लामाबाद के जो लोग निकले, मैं ये समझता हूँ कि ये साबित कर दिया है कि हमारे से बड़ी ना कोई स्ट्रीट पार है और ना हमारे से बड़ी कोई पार्टी है। जो लोग कहते थे कि पार्टी खत्म होगी, इनके पल्ले कुछ नहीं, उनको मेरे ख्याल में होश के नाखून लेने चाहिए। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि इस वक्त जो एहतजाज है वो है अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस आइनी तरमीम को रोकने के लिए जो हम प्रेशर डेवलप करना चाह रहे थे, और अल्टीमेटली इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। खान साहब से लास्ट मुलाकात में जब हमने कहा कि हम आपका एजेंडा दोबारा हमेशा की तरह जैसे हम टॉप पे रखते हैं, स्ट्रगल तो खान की रिहाई की है क्योंकि उन पे जाली केसेस हैं, उसको आगे रखना चाहते हैं, तो खान साहब ने कहा कि जिस दिन अदलिया आजाद हो जाएगी मैं उसी दिन रिहा हो जाऊंगा। तो आप इस वक्त अदलिया का ये जो एहतजाज है स्पेसिफिकली अदलिया और आइन के लिए है, और मेरी रिहाई जो है जाली केसेस से, 2 नंबर मुकदमों से, वो इसी के साथ मंसूब है। लेकिन लगता नहीं आपको इस तरह शेख साहब के अभी चूंकि ये एससीओ हो रही है, हुकूमत कुछ अरसे के लिए शायद ये तरमीम फिलहाल ना करे, इसके बाद ये तरमीम लेकर आए, तो ये इन दिनों के अंदर तो वैसे भी हुकूमत शायद कोई बहुत बड़ा एडवेंचर ना करे, इनकी प्रायोरिटीज डिफरेंट है ना? वी हैव दिस गवर्नमेंट इज अंडरमाइनिंग आवर कैपेसिटी, वी हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड। ये समझते हैं कि हम इसको आगे ले जाएंगे तो इनके बंदे बाहर आ जाएंगे और इनको पकड़ लेंगे। तो वो बंदे साल साल अंडरग्राउंड रह के बगैर हरकतों में जाए एमएनए बन गए, वो साल साल और भी रह लेंगे, आप घबराएं नहीं। और मौलाना अभी तक स्ट्रांग खड़े हैं, उनपे ये जो आज कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी की मीटिंग हुई है उसमें एक सब कमेटी बनी है, उसमें 2 दिन उसमें गौर साहब है उस सब कमेटी में, हम देखेंगे क्योंकि पहली दफा ये मुसवदा हुकूमत ने शेयर किया और वो भी नामुकम्मल है। नामुकम्मल मतलब इतने बहस और इतनी कमेटियां दे फलाना दे टींगड़ा दे, आज पहली दफा मुसवदा, और उसके वो भी नामुकम्मल मुसवदा। आपने बैरिस्टर साहब की स्टेटमेंट देखी होगी। तो ये तो देखें जी, ये हक और बातिल की लड़ाई है। मैं ये समझता हूँ कि एहतजाज किसी को कुछ नहीं कहता। आप एससीओ की बात कर रही थी, हमें पाकिस्तान से बढ़ के कुछ नहीं है, सही। हमें उसी तरीके से खान से बढ़ के भी कुछ नहीं है। हम ये समझते हैं कि खान हकीकी कायद है इस मुल्क का, और खान के साथ जो जुल्म है वो पाकिस्तान के साथ आप जुल्म कर रहे हैं। हमें ये एससीओ का ताना बार बार दे रहे हैं। सन 2022 में आपको याद करा दूं, OIC ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो इजलास था 2022 में, बिलावल साहब की स्टेटमेंट है, ऑन रिकॉर्ड है, शहबाज शरीफ साहब साथ खड़े हैं, उन्होंने कहा कि नहीं होने देंगे हम OIC कॉन्फ्रेंस। अगर अदम एतमाद के हवाले से स्पीकर ने ये ना किया, हम असम्बली छोड़ के नहीं जाएंगे, हम यहाँ से नहीं निकलेंगे। हम वो भी इंटरनेशनल थी कॉन्फ्रेंस थी, वो भी एक बहुत बड़े स्केल की कॉन्फ्रेंस थी। इनका माजी इनको याद कोई नहीं है। उस वक्त इनको ये नहीं था पता कि पाकिस्तान के साथ क्या होगा या हुकूमत के साथ। आज इन्होंने याद आ गया, दे रियलाइज, और इतना फस न क्रिएट करें ना, रौला मुकाओ तो इमरान खान साहब ने मुलाकात ठीक बात है जी, और नोटिस निकालें और जो भी तरमीम के हवाले से शफाफियत अख्तियार करें। बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जा रहे हैं घर। एक नोटिफिकेशन आया है रजिस्ट्रार की तरफ से जिसमें कहा गया है कि उनका अलविदाई जो सेशन है वो होगा 25 तारीख को। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से अभी भी कोई नोटिफिकेशन इस हवाले से जारी नहीं किया गया। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। क्या काजी फायज ईसा साहब का दौरे जो चीफ जस्टिस है वो इख्तिताम के करीब है? लगता तो बज़ाहिर ऐसा ही है, क्योंकि एक नोटिफिकेशन सामने आया है। काजी साहब की रिटायरमेंट 25 अक्टूबर को एक फुल कोर्ट रेफरेंस बुला लिया गया है। हुकूमत की जानिब से तो क्लैरिटी नहीं है, वहां से तो कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तवस्सुत से हमने देखा कि काजी फायज ईसा साहब ने ये नोटिफिकेशन करा दिया है जिसमें वो अपना अलविदाइया जो कोर्ट रेफरेंस है, फुल कोर्ट रेफरेंस, वो करने जा रहे हैं। बहरहाल जी, वो जो एक अलविदाई अशाइया होता है वो नहीं वो लेंगे, क्योंकि कहते हैं कि उस पर 20 लाख का खर्चा आएगा, इस वजह से इतना खर्चा वो करना चाहते नहीं है। हुकूमत इतनी नोटिफिकेशन कर क्यों नहीं रही अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के? आजम नजीर तारड़ साहब से बार बार पूछा गया कि आप नोटिफिकेशन कर दें, खत्म करें इस सारे क्राइसिस को इस वक्त। उन्होंने कहा जी कि जिस दिन रिटायरमेंट होगी काजी साहब की 25 तारीख को, उसी दिन नोटिफिकेशन जारी करेंगे। अगर आईने पाकिस्तान ये कहता है कि सीनियर मोस्ट जज ने चीफ जस्टिस आना है, तो सीनियर मोस्ट ही आएंगे, और तारीख है उनकी रिटायरमेंट की जो आउटगोइंग चीफ जस्टिस हैं 25 अक्टूबर। 25 अक्टूबर को हुकूमत को नोटिफिकेशन जारी करना है कि ओथ है, वो किस दिन और किस मुकाम पे होना है, वो साथ एक नोटिफिकेशन का हिस्सा होता है।
लेकिन मसला ये है कि एक प्रेसिडेंट ऑलरेडी है और मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद की ही है। जब काजी फाजिल साहब की बतौर चीफ जस्टिस तैनाती करनी थी तो 3 महीने पहले ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया, तमाम चहमगोइयों, तमाम र्यूमर मिल को ठप कर दिया गया था और लग रहा था कि एक हम कंसिस्टेंसी की तरफ और स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन अभी तक हमने सुना है कि ऐसा मंसूर अली शाह साहब के केस में नहीं किया जा रहा। हुकूमत 25 तारीख का इंतजार क्यों कर रही? इसके अलावा जो फुल कोर्ट रेफरेंस है, इसका जो क्या तरीकेकार होता है और इस पर क्या एक्सपेक्टेड है, बात करेंगे। हसनात मलिक साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं, सुप्रीम कोर्ट के मामलात के ऊपर हमेशा अहेड ऑफ द कर्व रहते हैं। इमरान वसीम साहब वो टेलीफोन के साथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हसनात साहब, आपसे आगाज करते हैं, ये हुकूमत नोटिफिकेशन कर क्यों नहीं रही है? ये गुमगू की कैफियत। अब ये तो पता चल गया है कि सीनियर मोस्ट काजी मंसूर अली शाह साहब हैं, बार बार कहा जा रहा है कि उनको ही चीफ जस्टिस होना चाहिए, लेकिन लिख कर नहीं देते, लिख नहीं रहे। देखिए, हुकूमत की डबल पॉलिसी है इस हवाले से। एक तरफ कहा जा रहा है कि 7 तारीख मीटिंग होती है, उसके बाद डिसाइड ये होता है कि जो आईनी अदालत वाला मनसूबा है वो रोक दिया जाए, उससे इंस्टेबिलिटी मजीद बढ़ेगी। हमें अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन कर देना चाहिए और उस हवाले से जी अब मीटिंग चल रही है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पकड़ दकड़ हो रही है बंदे पूरे करने के लिए, जिस तरीके से MNAs के घरों में छापे लग रहे हैं और आईनी अदालत पे जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी जोर दे रहे हैं। नून लीग का भी यही है कि आईनी अदालत हो और उसके सरबराह चीफ जस्टिस काजी फाइसा हो, क्योंकि आईनी अदालत सिर्फ बनानी नहीं है, उसको चलाना भी है। सस्टेनेबिलिटी के लिए जरूरी है कि एक स्ट्रांग चीफ जस्टिस हो। और मेरा ख्याल है कि सबका इस वक्त यही है कि अगर PTI को आपने कंट्रोल करना है और 1 साल में कंट्रोल किया तो उसमें सारा क्रेडिट तो आप काजी फैसल साहब। इसका नोटिफिकेशन से क्या ताल्लुक है? बिकॉज अभी भी अगर फुल कोर्ट रेफरेंस होगा, वो रिटायर होंगे, वो तो बाद में भी तैनाती हो सकती है। देखिए, एक तो मैसेज चला जाएगा सुपीरियर जुडिशरी में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। नोटिफिकेशन का ऑप्टिक्स जो है वो जरा डिफरेंट जाएंगे, ताकि गवर्नमेंट चाह रही है फिर जो लॉ मेकर्स हैं, जो बंदे इन्होंने पूरे करने हैं 224 नेशनल असेंबली में, सेनेट में भी, तो वो मसला बनेगा। तो इस वजह से हुकूमत इसमें नहीं, जब तक नोटिफिकेशन नहीं होता तो मेरा ख्याल है कि पूरी कोशिश हो रही है कि आईनी तरमीम की जाए। और आईनी तरमीम में जो प्लान है, प्लान एक तो यह है कि एक पैनल के जरिए चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट हो, दूसरा आईनी अदालत का क्याम हो। अब आईनी अदालत पे कहा जा रहा है कि जी मे भी वो गिव अप कर दी जाए। मौलाना फजल रहमान सबसे बड़ी रुकावट है, वो कह रहे हैं आईनी बेंच हो, जो मेरा ख्याल है रीजनेबल है। अगर बेंच देखें सुप्रीम कोर्ट में 5 सीनियर का, तो बड़ा एक बैलेंस बेंच बनता है। और ये जरूरत क्या है कि नए जज, एक सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अदालत जिसके जज जो है वो नए अपॉइंट, एक नहीं 4 सूबों के अंदर भी, जो पीपल्स पार्टी के मुसव्विद है उसमें सूबों के अंदर भी वो बनाना चाहते हैं अदालतें, कुछ 4-5 अदालतें बनेगी, फिर पैरेलल जुडिशियल सिस्टम बनेगा। लेकिन वो यही बात है कि मेरा ख्याल है कि पूरा एक मंसूबा है जुडिशरी को कंट्रोल करने का। और इसमें जो मौजूदा जजेस हैं, अगर पिछले साल इन दिनों में देखें तो मंसूर अली शाह पे सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म PTI का था कि जी उन्होंने 90 दिन के अंदर इंतखाबात डिले किए और पंजाब और KP के। तो अब जो है वो मंसूर अली शाह साहब को सिर्फ इस वजह से कि जी एक मखसूस नशिस्तों के केस में फैसला आया है, जिस बुनियाद पे जी अब मिसट्रस्ट नहीं रहा और मंसूर अली शाह कहीं एप्रीहेंशन की बुनियाद पे जो है वो ये सारा कुछ हो रहा है कि कहीं वो इलेक्शन का ऑडिट न करा दें, कोई ये वो एप्रीहेंशन है जिनकी बुनियाद पे पीपल्स पार्टी PMLN दोनों से खौफजदा। इमरान साहब, क्यों ये नोटिफिकेशन नहीं हो रहा? पिछली मरतबा इसी हुकूमत ने 3 महीने पहले नोटिफिकेशन कर दिया था काजी साहब का, अभी क्यों इस नोटिफिकेशन को रोका जा रहा है? मुझसे मुखातिब है? जी आपसे मुखातिब हूँ। जी देखिए, नोटिफिकेशन की जहां तक बात है तो वो नोटिफिकेशन तो जैसे आपने कहा कि एक मिसाल मौजूद है, चीफ जस्टिस काजी फाइसा का 3 माह पहले कर दिया गया था, लेकिन ये कोई अकेली मिसाल नहीं, आपको ढेर सारी मिसालें मिलेंगी। साबिक जो चीफ जस्टिस थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, उनका तो 3 माह से बहुत पहले जो है वो जारी कर दिया, गलबन 4 या 5 महीने पहले उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। लेकिन जहां पे ये मिसालें मौजूद हैं वहां पर आपको और भी मिसालें मिलेंगी कि चीफ जस्टिस का जो नोटिफिकेशन है वो बहुत करीब जाके जारी किया गया। ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं। अब जो बात की जा रही थी कि अभी बेंच जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने जो तजवीज दी है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन जाए और शायद आईनी अदालत ना बन पाए। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ही बनाना है तो फिर आईनी तरमीम करने की फिर कोई जरूरत बाकी नहीं रहती, क्योंकि देखें अगर बेंच वाली बात है तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में ये तो आईनी बेंच पहले ही फ्राहम किया गया है कि अगर कोई आईनी मामला सुप्रीम कोर्ट में आता है तो उस पर एटलीस्ट 5 जजेस का बेंच बनेगा। लेकिन क्या ये जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अदलिया को यहाँ पर कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, क्या अदलिया को कंट्रोल करने वाली जो बात है उसके पैरेलल अगर हम देखें तो क्या यहाँ पर
पार्लियामेंट को कंट्रोल नहीं किया गया। नोटिफिकेशन की हम बात कर रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन नहीं हुआ, लेकिन माजी में अगर हम देखें कि जब ये हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत मौजूद थी, हुकूमत ने जब आगाह किया सुप्रीम कोर्ट को कि हम ऐसी कोई तरमीम करना चाहते हैं, तो हमने ये भी देखा कि 3 दिन के अंदर उसका एक ऐसा इफेक्ट सुप्रीम कोर्ट से एक रद्द-ए-अमल आया कि वो जो मेजोरिटी हुकूमत के पास मौजूद थी वो उन तमाम अरकान लेकिन को इमरान, मुझे समझ पे नहीं आ रही कि यूजुअली हुकूमतें जो आने वाले चीफ जस्टिस साहिबान होते हैं उनके साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाना चाहती है। ये बड़ी यूनिक यहाँ पर सिचुएशन है जहाँ की पीपल्स पार्टी PMLN पहले ही हम देख रहे हैं कि कंट्रोवर्सी बन रही है। ये यूजुअली हुकूमतें करती नहीं है, अपने लिए एक और चैलेंज खड़ा नहीं करती हैं। जितना ये डिले कर रहे हैं तो इसके पीछे वजह क्या है? क्या कोई और ऑप्शन है? क्या उनको लगता है कि वो आईनी तरमीम 25 से पहले करके शायद कोई और कंटेंडर आ जाए? क्योंकि तारड़ साहब तो कहते हैं कि सीनियर मोस्ट बनेगा। आज भी उन्होंने ये बात की जब उनसे पूछा गया। देखें, वो जब बात उन्होंने की थी वो उन्होंने जरूर कहा था कि सीनियर मोस्ट बनेगा, और उन्होंने साथ में ये भी कहा था कि आज के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो है वो सीनियर मोस्ट बनेगा। लेकिन अभी तो आईनी तरमीम के ऊपर हुकूमत ने गिव अप तो नहीं किया, पीपल्स पार्टी ने गिव अप नहीं किया। अभी तो आईनी तरमीम का प्रोसेस चल रहा है। आज भी इजलास हुआ है, कल भी इजलास होना है, पीर को भी इजलास होना है, और मुशावरत भी चल रही है। ज़रदारी हाउस में भी आज इजलास हुआ है और वहां पे मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी के लोगों ने जाके मुशावरत की है। तो कंसेंसस तो डेवलप हो रहा है, और कंसेंसस जब डेवलप होगा तो जाहिर सी बात है कि जो चीजें हैं वो वाज़ेह तो तब होंगी कि आया कि आईनी तरमीम होने जा रही है, आईनी तरमीम नहीं होने जा रही है। आप ये कह रहे हैं कि बेशक अगर अब सियासी तौर पे एक बयान दिया जाए, लेकिन ये प्रोबेबिलिटी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान शायद मंसूर साहब ना बने, ये प्रोबेबिलिटी हो सकती है। देखें, यहाँ पे हम जो नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं कि मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन क्यों नहीं हो रहा, तो पिछले चंद दिनों से तो ये बातें होती रही हैं कि मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। ये मुख्तलिफ कॉर्नर से, मुख्तलिफ क्वार्टर से, सहाफती हलकों से भी बात होती रही कि नोटिफिकेशन हो जाएगा। लेकिन अब दोबारा से जो पोजीशन है वो पहली वाली जगह पे आ गई है, और इब्हाम पैदा हो गया है जब दोबारा से खुसूसी कमेटी का इजलास बुला के सियासी जमातों के नुमाइंदों को बुलाया गया है और मुसवदे सामने आ गए हैं। दोबारा से इब्हाम पैदा हो गया है। तो फिलहाल जब तक ये आईनी तरमीम का मामला किसी करवट नहीं बैठता, नोटिफिकेशन के हवाले से कोई हतमी तौर पे नहीं कहा जा सकता। क्या हुकूमत में यकसुई है? क्या हुकूमत में सब लोग ऑन बोर्ड है कि इन तरमीम के हवाले से, या कहीं ना कहीं एक मुख्तलिफ आवाज भी है कि भाई नोटिफिकेशन जारी कर दें, इस क्राइसिस को यहीं रोक दें? देखिए, उनकी कहीं ना कहीं एक जगह मुश्तरक तो है जहां से वो इकट्ठे हो जाएंगे। असल मामला है मौलाना फजल रहमान का, वो उनके साथ नहीं है, तो फिर क्या ये जो आईनी तरमीम में जो कहा जा रहा है कि नंबर भी पूरे हैं तो उसकी क्या क्रेडिबिलिटी होगी। लेकिन इस वक्त जो सबसे अहम रोल है वो चीफ जस्टिस काजी फैसला का है। मेरा ख्याल है कि जितना अदलिया इस वक्त कमजोर हुई उनके टेनोर में शायद ही कभी हुई हो, और उन्होंने पार्लियामेंट को के नाम लिया कि जी मैं पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी, हालांकि वो उससे उन्होंने अदलिया को कमजोर किया, पार्लियामेंट को नहीं मजबूत किया। पार्लियामेंट तो ये है कि जो विल ऑफ द पीपल हो, वहां तो मखसूस नशिस्तों में जो उन्होंने इंटरप्रिटेशन दी वो जरा डिफरेंट थी। तो अब जो सूरत हाल है 63A के बाद उन्होंने पूरा अलाउ किया कि आप फ्लोर क्रॉसिंग, हार्स ट्रेडिंग से भी बंदे पूरे करें, अब भी ना हो तो फिर मेरा ख्याल है बहुत बड़ी नालायकी होगी। बहुत शुक्रिया असनात मलिक साहब और इमरान वसीम साहब प्रोग्राम के हमारे साथ मौजूद थे। अब प्रोग्राम का खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।